बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आयशा महर। वेलकम है। कुछ दिन पहले मैंने फेसबुक पर एक पोस्ट शेयर की थी जिसमें मैंने लोगों से ये पूछा था कि अगर आपको हमारे माशरे से एक रस्म का ख़ात्मा करने का मौका मिले तो आप कौन सी रस्म को ख़त्म करना चाहेंगे। उस पोस्ट पर बहुत से लड़कों ने और तकरीबन तमाम लड़कियों ने एक ही जवाब दिया कि जहेज़, यानी वो तमाम लोग जहेज़ की रस्म का ख़ात्मा करना चाह रहे थे। तो मैंने सोचा क्यों ना जहेज़ पर एक वीडियो बनाई जाए। तो आज इस वीडियो में हम जहेज़ के मुतालिक सारी मालूमात जानेंगे कि जहेज़ शुरू कहाँ से हुआ और आज जहेज़ हमारे लिए इतना बड़ा प्रोपेगेंडा क्यों बन चुका है और जहेज़ की वजह से हमारे माशरे को क्या नुकसान उठाना पड़ रहा है। वैसे तो जहेज़ के बारे में हमें बहुत सी बातें सुनने को मिलती हैं, जैसे कि कुछ लोग कहते हैं कि जहेज़ सुन्नत है इसलिए वो लोग जहेज़ देते हैं, कुछ लोग इसे गिफ्ट भी बोलते हैं और कुछ लोग जहेज़ के ख़िलाफ़ ये नारा भी लगाते हैं कि जहेज़ एक लानत है, इसे ख़त्म करें। और कुछ लोग जहेज़ को इसलिए भी फॉलो करते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि अगर वो जहेज़ नहीं देंगे या जहेज़ नहीं लेंगे तो लोग क्या कहेंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं उन लोगों की जो लोग ये कहते हैं कि जहेज़ एक सुन्नत है इसीलिए हम जहेज़ का लेन देन करते हैं। यानी लेन देन से मुराद कि वो लोग अपनी बेटियों को जहेज़ देते हैं और अपने बेटों के लिए जहेज़ ले लेते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम एक इस्लामी माशरे में रहते हैं और हम एक ऐसे मुसलमान हैं कि जब हम शादी ब्याह की दूसरी फालतू रस्मों को फॉलो कर रहे होते हैं तब हमें कभी भी इस्लाम याद नहीं आता कि वो रस्में इस्लाम में अलाउ हैं भी कि नहीं। लेकिन जब बात जहेज़ की आती है तो फिर हम फ़ौरन इस्लाम का सहारा ले लेते हैं और हम सिर्फ उतना सा इस्लाम सीखते हैं जितना को इस्लाम हमारे हिस्से में आ रहा होता है, यानी हमें डिफेंड कर रहा होता है। बेशक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सईदा फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा को जहेज़ दिया था, लेकिन वो जो जहेज़ दिया गया था वो मौला अली करमुल्लाह वजहू ने जो बहर की रकम अदा की थी उसी रकम से कुछ पैसों से कुछ घर की बुनियादी ज़रूरत की चीज़ें ली गई थी, जिनमें कुछ बिछौना और खाने पीने के कुछ मामूली से बर्तन थे। इस चीज़ को घर के पूरे सामान को जहेज़ में देना, उसके साथ मंसूब करना सरासर गलत है। इस्लामी शरीयत और अल्लाह ताला के बनाए हुए आइन में ये मर्द की ज़िम्मेदारी होती है कि वो जहेज़ का मुख्तसर या ज़रूरी सामान जो भी है वो जमा करे। ये ज़िम्मेदारी अल्लाह ताला ने मर्दों के ज़िम्मे रखी है। मर्दों की औरतों पर फजीलत की एक अहम वजह मर्दों का औरतों पर अपने माल को खर्च करना भी है। शरीयत इस्लाम में निकाह के मौका पर औरत के ज़िम्मा पर किसी किस्म का कोई भी खर्च नहीं रखा गया, बल्कि इसके बरअक्स तो निकाह में औरत को मेहर दिया जाता है। तो अब बात कर लेते हैं उन लोगों की जिन्हें लगता है कि जहेज़ एक गिफ्ट है। यानी गिफ्ट का मतलब होता है कि आपने अपनी बेटी को, दामाद को या उसके ससुराल वालों को कुछ कीमती अशिया गिफ्ट में कर दी उनके लिए। जहेज़ को गिफ्ट बोलकर इसको सपोर्ट करना सरासर गलत है। इसके बाद जहेज़ को सपोर्ट करने में उन लोगों की बारी आती है जिन्हें लगता है कि अगर वो जहेज़ नहीं देंगे तो लोग क्या कहेंगे। इन लोगों के लिए किसी ने क्या खूब कहा है कि ज़िंदगी का सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग। इसी टॉपिक पर मैंने छोटे होते एक कहानी सुनी थी कि एक बादशाह ने अपनी बेटी की शादी की। वो अपने बाप की इकलौती बेटी थी और जब उसने अपनी बेटी की शादी की तो उसने उसको दुनिया जहान की तमाम चीज़ें गिफ्ट में दी, जहेज़ में दी, या जो भी आप इसको नाम दे दें। उसके बाद जब शहज़ादी का सारा सामान खोला गया, सेट किया जाने लगा, तो उसके अंदर एक ख़ास किस्म का चम्मच जिससे खीर बनाते थे, जिसे खमीर बोला जाता था, वो मौजूद नहीं था। शायद वो मिस हो गया या बादशाह भूल गया अपनी बेटी को वो चम्मच देना। तो बात करने वालों ने उनको भी बात कर दी थी कि ये कैसा बादशाह है जिसने अपनी बेटी को खमीर ही नहीं दिया, इसको इतना ही नहीं पता। यानी यहाँ पर बात समझने की ये है कि लोगों की फिक्र नहीं करनी चाहिए, लोग तो बातें करते ही करते हैं। फिर आते हैं वो लोग जो जहेज़ के खिलाफ ये नारा लगाते हैं कि जहेज़ एक लानत है, इस लानत को ख़त्म करना चाहिए। ये वही पढ़े लिखे लोग होते हैं जो कि जहेज़ लेते भी हैं और जहेज़ देते भी हैं। ये लोग जहेज़ को सिर्फ नारों की हद तक बुरा कहते हैं और खुद प्रैक्टिकल वे में इसके ऊपर अमल नहीं करते। तो अब बात कर लेते हैं कि जहेज़ है क्या और जहेज़ की वजह से हमारे माशरे को क्या क्या नुकसान उठाना पड़ रहा है। बेसिकली जहेज़ का मतलब एक घर का पूरा साजो सामान जिसमें पैसे, सोना, गाड़ी, मोटरसाइकिल वगैरह लड़की के माँ बाप की माली हैसियत के मुताबिक शामिल हो सकते हैं। ये तमाम चीज़ें लड़की के वालिद या लड़की के जो वली होते हैं वो अपनी बेटी को शादी के वक्त देते हैं जहेज़ के तौर पर। पूरी दुनिया में
50 کے قریب اسلامی ریاستیں اور 45 کے قریب اسلامی ممالک موجود ہیں، لیکن جہیز کی رسم بر صغیر میں پروان چڑھی، جس کو ہم لوگوں نے دوسری فالتو رسموں کی طرح اڈاپٹ کیا اور آج تک ہم نے اس رسم کو اپنایا ہوا ہے۔ دراصل جہیز کی رسم بر صغیر کے ہندوؤں اور دیگر جو نو مسلم لوگ تھے ان کے اندر کئی ہزار سالوں سے موجود تھی۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ ان لوگوں میں شادی کے موقع پر نہ تو بیٹیوں کو مہر دینے کی رسم ہوتی ہے اور نہ ہی ان کی بیٹیوں کا ان کی وراثت میں کسی قسم کا کوئی حصہ موجود ہوتا ہے، اور شادی کے بعد ان کی بیٹیوں کا جینا مرنا سب کچھ موت تک ان کے سسرال میں ہی ہوتا ہے۔ اسی لیے وہ شادی کے وقت ہی اپنی بیٹی کو جو بھی دینا ہوتا تھا وہ شادی کے وقت ہی اپنی بیٹی کو دے دیتے تھے، جس سے وہ جہیز کا نام دیتے تھے۔ بر صغیر کے مسلمانوں کو یہ رسم شاید اچھی لگی اور اسی لیے دیگر فالتو رسموں کی طرح انہوں نے جہیز کی رسم کو بھی پکڑ لیا اور آج تک اس کو نبھا رہے ہیں۔ بات کریں نقصانات کی، تو جہیز دیمک کی طرح کام کرتا ہے۔ صرف جہیز کی وجہ سے ہمارے ملک میں بہت سی ایسی لڑکیاں ہیں جن کی شادیاں بہت لیٹ ہو جاتی ہیں، یا جن کی شادیاں اچھی جگہ پہ نہیں ہو پاتی، یا جن کی شادیوں کے بعد ان کے اوپر ڈومیسٹک وائلنس کیا جاتا ہے۔ بہت سی ایسی پڑھی لکھی فیملی ہوتی ہیں جہاں پر جہیز کی وجہ سے اپنی بہوؤں پر ہاتھ نہیں اٹھایا جاتا، لیکن ان لوگوں کو اتنا زیادہ ایموشنلی ٹارچر کیا جاتا ہے کہ ماں باپ ان کو دیکھتے ہیں اور پھر اپنی جو دوسری ان کی چھوٹی بیٹیاں ہوتی ہیں وہ ان کو لازمی جہیز دیتے ہیں، تاکہ جس طرح ان کی بڑی بیٹی نے باتیں سنی ہیں اس طرح ان کی باقی بیٹیوں کو وہ باتیں سننی نہ پڑے۔ ہمارے معاشرے میں جب کوئی لڑکی پیدا ہوتی ہے تو اس کی تعلیم و تربیت سے زیادہ ماں باپ کو اس کے جہیز کی فکر ہوتی ہے۔ لڑکی کی شادی کے وقت ماں باپ جہیز کی تیاری میں اتنا زیادہ مصروف ہوتے ہیں کہ وہ ان سب تیاریوں میں اپنی بیٹی کی تربیت کرنے میں یہ بات بھول ہی جاتے ہیں کہ انہوں نے اپنی بیٹی کو یہ بھی سکھانا ہے کہ شادی کے بعد اپنے گھر کو مینٹین کیسے کرنا ہے، شادی کے بعد کمپرومائز اور کوآپریٹ کس طریقے سے کرنا ہے۔ یہی وجہ ہوتی ہے کہ بہت سی لڑکیاں جن کے ماں باپ نے ان کو اچھا خاصا جہیز کا سامان تو دیا ہوتا ہے لیکن پھر بھی وہ اپنی زندگی میں خوش نہیں ہوتی۔ میں نے اپنی آنکھوں سے کچھ ایسے واقعات بھی دیکھے ہیں کہ ماں باپ بڑے پیار سے بڑے خلوص سے اپنا گھر بناتے ہیں، اور پھر اب جب ان کی بیٹیوں کی شادی کی باری آتی ہے تو ان کا جہیز تیار کرنے کے لیے انہیں قرض لینا پڑتا ہے، اور اس قرض کو ادا کرنے کے لیے انہیں مزید قرض لینا پڑتا ہے، اور ایک ٹائم ایسا بھی آیا کہ ان ماں باپ کو اس قرض کو ادا کرنے کے لیے وہ گھر بھی بیچنا پڑ جاتا ہے۔ تو یہ کتنے افسوس کی بات ہے۔ بہت سے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو اپنی بیٹیوں کی شادی اپنے رشتہ داروں میں ہی کرتے ہیں، اور رشتہ دار اس طرح کے ہوتے ہیں کہ وہ انڈائریکٹلی باتیں کرتے ہیں کہ ہماری تو ایک ہی بیٹی ہے یا ہمارا ایک ہی بیٹا ہے، اور اس طرح کی باتیں کرتے ہیں کہ فلاں رشتہ دار کی شادی ہوئی تو ان لوگوں نے اس کو اتنا زیادہ جہیز دیا، اتنا زیادہ سامان آیا، اس کی تو گاڑی بھی آئی، تو مجبوراً لڑکی کے ماں باپ کو اپنی بیٹی کو جہیز دینا ہی پڑتا ہے، اور نہ صرف جہیز دینا پڑتا ہے بلکہ پراپر ہر طریقے سے ہر چیز ہر ڈیمانڈ کو پورا کرنا پڑتا ہے۔ اور بہت سے کیسز ایسے بھی سامنے آتے ہیں جن میں لڑکیوں کی شادی ٹوٹنے اور ان کی طلاق کی وجہ صرف اور صرف جہیز ہوتا ہے۔ بیٹی تو اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوتی ہے، لیکن ہمارے معاشرے میں جہیز کی فالتو رسم کی وجہ سے بیٹی کے نام کے ساتھ رحمت کی جگہ زحمت کا ٹیگ لگ چکا ہے۔ یہ ایک لمحہ فکریہ ہے، اور سمجھنے کی بات یہ ہے کہ اس ویڈیو میں شروع سے لے کر اب تک میں نے جتنی بھی باتیں کہی ہیں تقریباً ہم سبھی ان باتوں سے پہلے سے ہی آگاہ ہیں۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم جہیز کے کانسیپٹ کو سمجھیں، اپنے بچوں کو اور ارد گرد کے لوگوں کو سمجھائیں، اور جہیز کی فالتو رسم کا خاتمہ خود اپنے گھر سے کریں۔ اگر ہم سب مل کر کوشش کریں اور جہیز کی رسم کا خاتمہ کرنے کا آغاز اپنے اپنے گھروں سے شروع کر دیں تو انشاءاللہ ایک دن ایسا ضرور آئے گا کہ ہمارے معاشرے سے جہیز کی فالتو رسم کا خاتمہ ہو چکا ہوگا، اور کوئی بھی غریب باپ اپنی بیٹی کی شادی کے وقت اس کے جہیز کی وجہ سے پریشان نہیں ہوگا۔ کوئی بھی بیٹی جہیز کی وجہ سے محض اپنے گھر میں بیٹھی نہیں رہ جائے گی، اور کسی بھی لڑکی کو جہیز کی وجہ سے طلاق کا نام نہیں سننا پڑے گا۔ بات صرف سچے دل سے نیت کرنے کی اور کوشش کرنے کی ہے۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔